अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। अल्लाह करे आप जहाँ भी रहें खुश रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें। इसी प्यारी सी दुआ के साथ आज के व्लॉग का स्टार्ट करती हूँ। इधर जी मैं जा रही थी एक दुल्हन को तैयार करने के लिए। ऑर्डर आया था मेरे पास। मैंने बहुत पुराना जो है ना, आपको शायद बताया होगा कि पार्लर खोला हुआ था। तो फिर तो बाद में मैं कराची गई थी तो वो मेरा ख़त्म हो चुका था, और तभी से मेरे जो है ना अच्छे काफ़ी सारे जो है ना कस्टमर बने हुए हैं। तो जब भी उनकी शादी वगैरह होती है तो वो मुझे बुलाते हैं। हाँ, तो ये वैसे मेरे दूर पर एक रिश्तेदार थे जिनकी ये शादी थी, और मेरी क्लोज़ मतलब कि फ्रेंड थी वो, जिसकी शादी थी, और उसकी शादी भी मैंने अटेंड करनी थी और साथ में उसको मैंने रेडी भी कराना था, तो मैं वहाँ पे जा रही थी। तो बस वो थोड़ा-सा रास्ते का आपको सीन दिखाया, धुंध बहुत ज़्यादा थी, दूर-दूर तक कुछ नज़र ही नहीं आ रहा था। इधर जी ये मेरी बेटी का सूट मैंने स्टिच किया, और बहुत ही प्यारा लग रहा था। ये जब मैं कराची जा रही थी तो ये अपनी बेटी के लिए बनवा के गई थी, और हाँ, बहुत ही प्यारा लग रहा था। ये शीशे का काम इस पे करवाया था। सादा कपड़े पे जो है ना शीशे का काम पर करवाया था, और अभी आगे जो है ना इसको स्टिच किया कि इधर-उधर जाते हैं तो जी पहन लेना आप, एक अच्छा सूट होना चाहिए। तो इसकी बाज़ू कुछ यूँ बनाई थी, और गला भी ये मेरी बेटी का फ़ेवरेट था जो मैंने इसको बना के दिया। तो बहुत प्यारा लग रहा था, और सोचा आप लोगों से भी शेयर कर दूँ, और किसी बहन-भाइयों को बनवाना हो तो वो भी बनवा सकते हैं मुझसे। कोई बहनें बनवाना चाहें, सॉरी भाई कह रही हूँ। कोई बहनों को अगर पसंद आए ये डिज़ाइन तो आप बनवा सकती हैं मुझसे ऑर्डर पर। इधर जी मशीन लगाई थी कल ही, और कपड़े जो थे ना, सॉरी 2-3 दिन पहले लगाई थी, और कपड़े अब आके ये सूखे थे, और अब और ढेर लगे हुए थे क्योंकि सर्दियाँ हैं ना, तो सर्दियों में कपड़े बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, और मेरे बच्चे ऐसे हैं कि डेली के ही चेंज करते हैं। अच्छा मुझे लगता है कि डेली के चेंज करें, साफ़-सुथरे बच्चे रहें तो अच्छा लगता है, और लेकिन सर्दियों में फिर बहुत ज़्यादा कपड़े हो जाते हैं। तो बस ये कपड़े उतार रही थी, साथ में मशीन लगा दी थी मैंने। बस दिल बहुत खफ़ा सा था इतने दिनों से, क्योंकि बस वो जब से अम्मी बहन भाई से लड़ाई हुई है ना, तो बहुत ज़्यादा अम्मी ने भी इशू बनाया। जगह-जगह लोगों को कहा, बोला, मतलब उसकी आदत है कि लड़ाई होगी तो होगी, घर की बात है, घर रहने दे। तो मोहल्ले में हर किसी को रोक-रोक के जो है ना, हर किसी के घर जा-जा के बोल रही थी, मेरे खिलाफ बातें कर रही थी। जबकि बेटी उसकी छोटी की गलती थी, मेरी कोई नहीं थी कि उसने आके मेरे मामलात में टांग अड़ाई। तो इसी से जो है ना बात बढ़ी हमारी, और अब वो मुझे ही बुरा-भला कहे जा रही है हर जगह। तो हम बस आदत से मजबूर हैं, और मेरा दिल ऐसे खट्टा हुआ हुआ है, ऐसे कि दिल करता है बस अभी शहर छोड़ के यहाँ से चली जाऊँ। लेकिन बस मजबूरी है कि शहर अभी छोड़ना है मुझे बस, अब मैंने सोच लिया है। पहले ये सोचती थी कि मैं कैसे जाऊँ, कहाँ जाऊँ, बाहर बच्चों को लेकर अकेली माँ हूँ तो कैसे जाऊँ। लेकिन अब ठान ली है कि नहीं मुझे निकलना पड़ेगा। बस इन रिश्तेदारों का कोई फ़ायदा नहीं, जो आपके मुश्किल टाइम में साथ ना दें, आपसे पूछे ना, उल्टा आप जब कुछ देते नहीं हैं, कुछ पूछते नहीं हैं, तो उल्टा मामलात में टांग अड़ाते हैं, और कोई ना कोई मसले का इश्यू बना लेते हैं और तकलीफ़ देते हैं, तो बहुत ज़्यादा दुःख लगता है। बस दिल करता है, ऐसे खट्टा हो चुका है ना माँ, बहन से, भाइयों से दिल, कि दिल करता है अब इनकी शक्ल ना मैं देखूँ कभी भी, मेरे सामने ना आएँ। तो हाँ, बस छोड़ दूँगी। सोचा था बस, ऐसे मेरा दिमाग 2-4 दिन इतना ख़राब रहा, परेशान भी रही, दिल करा कि बस अभी कोई ऐसा सबब बने कि मैं ये शहर छोड़ के बच्चों को लेकर चली जाऊँ, शहर छोड़ के बच्चों को लेकर चली जाऊँ। लेकिन बस फिर थोड़ा-सा अब आके दिमाग ठंडा हुआ है, सोचा है कि लेकर चली तो जाऊँ, लेकिन कैसे नए शहर में, नए खर्चे, बड़े शहर में जाऊँ, चाहे लाहौर है, चाहे वो इस्लामाबाद है, पिंडी है या कराची है। कराची का जाने का तो नहीं सोच सकती, क्योंकि वहाँ का माहौल भी ठीक नहीं है, और हाँ, कोई पता नहीं है वहाँ का। तो लाहौर का सोचा हुआ था या पिंडी इस्लामाबाद का, तो वहाँ पे जाऊँ, लेकिन मैंने सोचा कि अब जाऊँ भी सही तो मेरे पास इतना तो हो ना कि आगे जाऊँ,
خرچے بہت زیادہ بڑھ جائیں گے۔ تو اس کے حساب سے جب میں نے سوچا ہے نا، تو میں نے اپنے آپ کو ٹائم دیا کہ 2 مہینے میں نے کچھ ایسا کرنا ہے کہ انشاءاللہ حالات کچھ بہتر ہو جائیں گے انشاءاللہ میرے۔ آپ لوگوں کا ساتھ رہا تو میرے چینل کی انکم آنا شروع ہو جائے گی، پھر ہی میں سروائیو کر سکتی ہوں، پھر ہی کسی شہر میں نکل سکتی ہوں اپنے بچوں کو لے کر۔ تو بس زہر کا گھونٹ پی کے جو ہے نا ابھی ادھر بیٹھی ہوئی ہوں۔ باہر نکلتی ہوں تو بس دل کرتا ہے کہ آگے میرے کوئی نہ آئے، ایک ہی گلی میں گھر ہے، آمنے سامنے گھر ہے، اور ماں کی آوازیں سنوں تو کبھی اس گھر سے آ رہی ہوتی ہیں، کبھی اس گھر سے، کبھی اس کے آگے میرے گلے کر رہی ہے، کبھی اس کے۔ ویسے تو پورا محلہ مجھے جانتا ہے، وہ جو ہے نا میری امی کو بھی جانتے ہیں کہ کیسے مزاج کی ہیں۔ تو کوئی ایسا ایشو نہیں ہے، محلے والوں نے تو کوئی ایشو نہیں بنانا، لیکن بس زہر لگتا ہے نا کہ ایک ماں ہو کے جو ہے نا لوگوں کو کہتی ہے، زیادتی بھی ان کی ہے، چھوٹی بیٹی کو سمجھانے کے بجائے مجھے کہے جا رہی ہے، جبکہ اس کو چاہیے تھا کہ کہتی کہ تو کیوں کر رہی ہے اپنی بہن سے بدتمیزی، چل واپس چل۔ نہیں، وہ اچھی لگتی ہے، وہ کیوں اچھی لگتی ہے کہ وہ کمانے والی ہو گئی ہے، اچھا خاصا کماتی ہے، ان کو کھلاتی ہے، اس وجہ سے اچھی لگ رہی ہے۔ اور میں ہوں کہ میں اپنے صرف گھر میں پوری ہوں، تو اس وجہ سے جو ہے نا میں بہت زیادہ بری لگتی ہوں۔ ہاں، اگر میں ان کو کما کے دینے لگ جاؤں تو پھر میں بھی بہت اچھی لگوں گی۔ بس میری امی کے خاندان کی نیچر کچھ اس طرح کی ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، جس کا بھلا کرو نا برا وہی کرتا ہے۔ تو اس بہن کا میں نے بھلا کیا تھا جس ٹائم میری امی نے اس بہن کو گھر سے نکال دیا تھا، اور اس کو رکھنے والا کوئی نہیں تھا۔ اب میں پچھتا رہی ہوں کہ نہیں، میں نے بہت بڑی غلطی کی ہے، اس بہن کو اپنے پاس رکھ کر نہیں رکھنا چاہیے تھا مجھے۔ بس وہ میرے بھلے کا جو ہے نا مجھے یہ صلہ مل رہا ہے کہ آج جب میرا گھر تباہ ہو گیا، اور جو ہے آج وہ اپنے پاؤں پر کھڑی ہے، تو وہ اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگ گئی ہے۔ وہ یہ نہیں سمجھ رہی کہ میری بہن کی وجہ سے آج میں اس مقام پر ہوں۔ بس اللہ ہی بہتر صلہ دے گا۔ رشتہ داروں سے، انسانوں سے جو ہے نا صلہ نہیں ملتا بھلے کا، اللہ تعالیٰ صلہ دینے والا ہے، اور انشاءاللہ وہ ضرور دیتا ہے۔ تو ادھر بس صفائیاں میں کر رہی تھی، بس سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا ولاگ بناؤں، کیا کروں کیا نہ کروں۔ تو بس لگی ہوئی تھی گھر کے کام میں، بڑا ایسے بور بور سا دل تھا، اور ملا جلا کے جو ہے نا ولاگ بنا کے میں نے سوچا ایسے تو چینل پھر میرا ڈیڈ ہو جائے گا، اس پر میں نے اتنی محنت کی، بس ایسے جیسے تھک سی گئی ہوں نا، حالات سے، رشتہ داروں سے، اپنے آپ سے دل نہیں کرتا کچھ بھی کرنے کا، لیکن بس مجبوراً کرنا پڑتا ہے۔ تو سوچا ولاگ آپ لوگوں کے لیے بناؤں۔ بہت سے بہن بھائیوں کے کمنٹس آ رہے تھے کہ سسٹر آپ کا ولاگ نہیں آ رہا، تو ولاگ اپلوڈ کریں، تو بس سوچا ولاگ آج اپلوڈ کر دوں۔ بس اب اپنے آپ کو ٹائم دیا ہوا ہے صرف 2 مہینے کا، کہ 2 مہینے کے اندر میں نے بہت زیادہ محنت کرنی ہے، اور محنت کر کے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کے نا یہ شہر جو ہے نا میں نے چھوڑ دینا ہے۔ اب میں نے ادھر نہیں رہنا، مزید میں نے ذلیل نہیں ہونا اپنے رشتہ داروں کے ہاتھوں۔ اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ایک دن میں یہ ٹائم ضرور آئے گا کہ جب میں اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوں گی اور کسی کے محتاج نہیں رہوں گی۔